आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर आज एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कपास के पौधे मुरझा क्यों रहे हैं। काश्तकार दोस्तों, इन दिनों आपको कपास के खेत के अंदर पौधों के मुरझाने वाली बीमारी नजर आ रही होगी। काश्तकार दोस्तों, होता कुछ यूं है कि आपको सेहतमंद पौधे अचानक मुरझाए हुए नजर आने लगते हैं। पौधा मुरझा जाता है और अगले दिन मर भी जाता है। काश्तकार दोस्तों, बाज खेतों के अंदर आपको कपास के पत्ते पीले होते हुए नजर आ रहे होते हैं और कहीं कहीं आपको पत्ते जामुनी रंग के होते हुए भी नजर आ रहे होते हैं और कहीं कहीं आपको कपास के पत्ते सुर्ख रंग के भी नजर आ रहे होते हैं। जो पौधे मर जाते हैं उन्हें तो हम ठीक नहीं कर सकते, लेकिन जो पौधे बच जाते हैं हम उन्हें मरने से रोक सकते हैं। काश्तकार दोस्तों, ऐसे खेतों के अंदर जहां आपको पौधे मुरझाए हुए नजर आए, वहां पर आपने पहला क्या काम करना है? पहला काम आपने ये करना है कि आपने ऐसे पौधे को जड़ों समेत उखाड़ कर उसका अच्छी तरह से मुआयना करना है। अगर जड़ों के ऊपर आपको सुराख नजर आ रहे हैं या सुरंग नजर आ रही है तो फिर तो ये दीमक का हमला है। तो ऐसी सूरत में आप दीमक का इलाज करोगे, क्योंकि गर्म मौसम के अंदर दीमक भी हमारी कपास की फसल के ऊपर हमला आवर हो रही होती है और बिल्कुल उसी तरह से पौधे दीमक की वजह से भी मुरझा रहे होते हैं। लेकिन अगर दीमक का हमला आपको नजर नहीं आया, कोई सुराख या सुरंग जड़ों के ऊपर नजर नहीं आई, तो फिर आपको ये चाहिए कि आप ये 3 काम करें। पहला काम आप ये करें कि आपने पानी लगाना है तो 1 किलोग्राम थायोफनेट फंजीसाइड जो है ये आपने फ्लड कर देनी है। ये आपको 400 ग्राम की पैकिंग में एक पैकेट मिलता है। आपने 2.5 से 3 पैकेट फी एकड़ के हिसाब से फ्लड करने हैं। उसके साथ ही आपने सल्फर भी फ्लड कर देना है। 2 किलोग्राम फी एकड़ के हिसाब से आपने इन दोनों चीजों को फ्लड कर देना है। और तीसरे नंबर पर आपने फोसिटाइल एल्यूमिनियम का स्प्रे जो है वो आपने 250 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से कर देना है। ये जो है ना स्प्रे फोसिटाइल एल्यूमिनियम, ये आपने 100 लीटर पानी में मिक्स करके उसका स्प्रे करवाना है। जो पौधे मुरझा चुके हैं वो तो अब ठीक नहीं हो सकते, बल्कि आइंदा मजीद पौधे मुरझाने से बच जाएंगे। हम आइंदा के लिए पौधों को मुरझाने से बचा सकते हैं।
اس کے علاوہ دوستو ہماری کپاس کے جو پتے جامنی اور سرخ رنگ کے ہو رہے ہوتے ہیں وہ مگنیشیم کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ 2 سے 3 مگنیشیم کے سپرے کروا دیں۔ 300 گرام مگنیشیم سلفیٹ فی ایکڑ کے حساب سے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آپ نے ایک ہفتے کے وقفے سے اس کے 3 سپرے کروا دینے ہیں۔ ایک ہفتے سے مگنیشیم کے آپ نے 3 سپرے کروا دینے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ یوریا کی پوری مکمل بوری فلیڈ کر دیں اس کے ساتھ ہی، تو آپ کا کھیت مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ اس سارے عمل سے آپ کا جو کھیت ہے وہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو میں ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو مہربانی فرما کر اسے لائک ضرور کیا کریں۔ ویڈیو اگر ناپسند بھی آئے تو بھی اس کو ڈس لائک کیا کریں۔ اگر ہو سکے تو میری اسی ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کو آگے فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر لازمی شیئر کر دیں۔ آپ کی بہت زیادہ مہربانی ہوگی۔ میری جو ویڈیو زراعت اور صحت پر ہو، مہربانی فرما کر آپ اسے شروع سے لے کر آخر تک دیکھا کریں، کیونکہ اس طرح کی جو موویز ہوتی ہیں ان میں آپ کے فائدے کے لیے ہی مفید باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھا کریں اور میرے اس چینل کا بھی خاص خیال رکھا کریں۔ اگر آپ مجھ سے کسی ٹاپک پر ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں یا پھر آپ مجھے اپنے کسی قیمتی مشورے سے نوازنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ویڈیو کے نیچے بنے ہوئے کمنٹ سیکشن میں اپنا قیمتی کمنٹ ایڈ کر کے مجھے آگاہ کر سکتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ آپ مجھے جی میل پر میل میسج بھی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو میں ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان۔ خدا حافظ۔ رب راکھا۔